Assalamu alaikum guys, welcome to Summer lecture series. As you guys know कि लास्ट लेक्चर में हमने फ्रेंच रेवोल्यूशन को नेपोलियनिक एरा में बहुत डिटेल के साथ डिस्कस किया था। आज जो टॉपिक हम देखेंगे वो भी यूरोपियन हिस्ट्री का बहुत बड़ा रेवोल्यूशन है जिसका नाम है रशियन रेवोल्यूशन। रशियन रेवोल्यूशन की जो बेसिस हैं वो सिमिलर हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन के साथ। रशियन रेवोल्यूशन कैसे आया, इसकी कॉजेज़ क्या हैं, इसके कैरेक्टर्स क्या हैं और यूएसएसआर की बर्थ कैसे हुई, ये सब हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस और लेक्चर सीरीज़ आप तक बहुत आसानी से पहुंच सके। शुक्रिया। तो गाइज़ लेट्स स्टार्ट। रशियन रेवोल्यूशन बेसिकली 1917 में ऑफिशियली स्टार्ट हुआ था। रशियन रेवोल्यूशन रिज़ल्ट है दो इवेंट्स का, जिसमें रोमनोव डायनेस्टी जो ज़ार्स थे उनका इख्तिताम हुआ और यूएसएसआर की बर्थ हुई। रोमनोव डायनेस्टी जो थी वो 300 साल से रशिया पर हुक्मरानी कर रही थी और लोग इनसे बहुत ज़्यादा तंग आ गए थे क्योंकि अर्ली 20th सेंचुरी में ज़ार हुकूमत ने आम लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्सेशन अप्लाई कर दी थी। उसके बाद जो पावर थी वो टोटली एलीट क्लास के पास थी और जो उस वक्त के जो चर्च के पादरी थे, प्रीस्ट जो थे, उनके पास बहुत ज़्यादा पावर थी। जो इंतखाबात होते थे वो भी एलीट क्लास के इख्तियार में होते थे, उसमें आम इंसान का कोई किरदार नहीं होता था। वर्किंग क्लास जो थी वो काफ़ी ऑपरेशन का शिकार थी और इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स जो थे वो बिल्कुल ज़ीरो हो गए थे। कोई इंडस्ट्री चल नहीं थी रही, बिल्कुल जो काम था लोगों का वो बिल्कुल ख़राब हो गया हुआ था और जो मुतवस्सित तबका था वो बिल्कुल नीचे दबता जा रहा था और जो आम लोग थे, जो वर्किंग क्लास थी, वो उस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल में थी। लोग इस बादशाहत से बहुत ज़्यादा तंग आ गए थे और वो रशिया के अंदर, अपने मुल्क के अंदर एक टोटल डेमोक्रेटिक हुकूमत चाहते थे और डेमोक्रेसी को प्रमोट करने के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा किरदार अदा किया लोगों ने। उस वक्त के लोग फ्रेंच रेवोल्यूशन को देख के बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए थे क्योंकि उन्होंने जो फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद फ्रांस की बढ़ती हुई इकॉनमी और स्टेट ऑफ फ्रांस को बनते हुए देखा। वो चाहते थे कि रशिया के अंदर भी कोई ऐसा रेवोल्यूशन आए जिससे हम एक रशिया को एक इकोनॉमिकली, फाइनेंशियली उसको बहुत ज़्यादा स्टेबल कर सकें और रशिया को दुनिया के अंदर एक बहुत नामवर मुल्क बना सकें। ज़ार निकोलस II जो उस वक्त का बादशाह था, जो बाद में जाके रोमनोव डायनेस्टी का आखिरी बादशाह साबित हुआ, वो रस्पुटिन नामी एक शख्स, एक सूफ़ी, एक सेंट से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस था। रस्पुटिन ये कहता था कि उसके पास दुनिया की हर बीमारी का इलाज है और ज़ार निकोलस II जो उस वक्त बादशाह था वो इससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस था। उसने रस्पुटिन को अपने महल में रख लिया, अपने साथ रख लिया और कुछ अरसे बाद रस्पुटिन के साथ जो ज़ार निकोलस की वाइफ थी उसके अफेयर की खबरें पूरे रशिया में फैल गईं, जिससे पूरे रशिया के अंदर एक खुरेसी, एक खाना जंगी की सूरत हाल पैदा हो गई क्योंकि लोग ज़ार निकोलस से बहुत ज़्यादा तंग थे। तो जब उन्होंने ये वाली खबर सुनी कि इसका अफेयर है, इसकी बीवी का अफेयर है रस्पुटिन के साथ, तो इनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। खास तो थी उस वक्त वो बहुत ज़्यादा एहतजाज करना शुरू हो गई थी, जिसके बाद ज़ार निकोलस II ने इनोसेंट लोगों की, जिसमें वर्किंग क्लास के लोग शामिल थे, उनकी बहुत ज़्यादा किलिंग्स शुरू की। उस दिन संडे का दिन था और इसको तारीख़ में ब्लडी संडे के नाम से भी जाना जाता है। ज़ार निकोलस II के ख़िलाफ़ लोग बहुत ज़्यादा निकले बाहर और उन्होंने बहुत शदीद किस्म का एहतजाज किया, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा रशिया के अंदर खाना जंगी और खुर्रेज़ी की सूरत हाल पैदा होगी। लेकिन आपको याद होगा कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के अंदर भी ऐसी ही सिचुएशन डेवलप हुई थी, जिसमें मैक्सिमिलियन रॉब्सपेरे वर्किंग क्लास में से उभर के आया था और उसने रेवोल्यूशन को लीड किया था। इस रेवोल्यूशन के अंदर भी कुछ सिमिलैरिटीज़ उस रेवोल्यूशन की हैं। वो ऐसे कि एक रेवोल्यूशनरी लीडर जिसको व्लादिमीर लेनिन के नाम से जानती है, जो कि पूरी हिस्ट्री का, यूरोपियन हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा कैरेक्टर है और आज भी रेड स्क्वायर के अंदर, रशिया के अंदर अगर आप देखें तो वहाँ पे उन्होंने लेनिन की बॉडी को प्रिजर्व करके रखा है। उसकी डेड बॉडी को उन्होंने दफनाया नहीं है, उसकी डेड बॉडी को उन्होंने प्रिजर्व करके रखा है ताकि जो आने वाली नस्लें हैं, जो लोग हैं, वो देखें कि एक कम्युनिस्ट लीडर जो बहुत बड़ा एक रेवोल्यूशनरी लीडर था, उसने रशिया को एक 300 साला बादशाही निज़ाम से कैसे नीचे उतारा।
ولادیمیر لینن 16 سال ایگزائل میں رہنے کے بعد واپس رشیا میں آیا، اور اس وقت جو لوگ تھے، جو ورکنگ کلاس تھی، وہ بہت زیادہ ولادیمیر لینن کو پسند کر رہی تھی۔ اس کی لیڈرشپ میں بہت زیادہ لوگ نکل رہے تھے، اور اس کی جو باتیں تھیں، اس کی جو تقریریں تھیں، وہ بہت زیادہ اس وقت مقبول ہو رہی تھیں۔ اس نے ایک کوٹ کی تھی کہ دا گول آف سوشلزم از کمیونزم، کیونکہ یہ کارل مارکس کی تھیوریز کا بہت بڑا ماننے والا تھا۔ اگر آپ میرا لیکچر دیکھیں جس میں نے کمیونزم کو ڈسکرائب کیا، تو آپ بہت حد تک اس ٹاپک کو ریلیٹ کر سکتے ہیں۔ لینن جو ریولوشن لے کے آنا چاہ رہا تھا، وہ کارل مارکس کی تھیوریز پر ہی لے کے آنا چاہ رہا تھا، کیونکہ وہ یہ سمجھتا تھا کہ کارل مارکس نے کہا تھا کہ مزدوروں کی حکومت ہونی چاہیے، لیکن لینن نے اس تھیوری کو تھوڑا سا چینج کیا۔ اس نے کہا کہ پرولیٹیریٹس جو ہوتے ہیں، جو ورکنگ کلاس ہوتی ہے، جو عام لوگ ہوتے ہیں، ان کو ان کی حکومت نہیں آنی چاہیے، لیکن ان کو ڈکٹیٹ کرنے کے لیے ان کی طرف سے ایک ڈکٹیٹر ہونا چاہیے، جو ایک ان لوگوں کو لیڈ کرے، جو بعد میں جا کے ولادیمیر لینن ہی ثابت ہوا۔ لوگوں نے اس کو اپنا ڈکٹیٹر مانا، اور جو فاؤنڈر آف USSR ہے، جو آفیشیل فاؤنڈر ہے، وہ بھی ولادیمیر لینن ہی ہے۔ اس کے بعد رشین سوشل ڈیموکریٹک پارٹی بنائی گئی، جو مارکسسٹ اور لیننسٹ تھیوری پر بیس کر رہی تھی۔ مارکسسٹ لیننسٹ تھیوری جی بہت فیمس ہے، اس کا بہت بڑا کویسچن بھی آتا ہے جو آپ ایگزامز دیتے ہیں، جو گورنمنٹل ایگزامز دیتے ہیں، UPSC کے، FPSC کے، CSS کے، اس میں مارکسسٹ لیننسٹ تھیوری کا کویسچن بہت امپورٹنٹ ہے، اور یہ بہت انٹرسٹنگ تھیوری ہے۔ اس کے فوراً بعد 1914 میں آپ کو پتہ ہے کہ ورلڈ وار 1 سٹارٹ ہو گئی تھی۔ ورلڈ وار 1 کے اندر رشیا نے بہت زیادہ نقصان اٹھایا، اور رشیا کی جو اکانومی ہے وہ بہت زیادہ بیڈلی افیکٹ ہو رہی تھی، اور وہ دن بدن نیچے آتی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے لوگوں میں غصہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا تھا۔ اور جو نکولس II تھا، زار کا لیڈر، آخری لیڈر جو تھا، اس کو فورسفلی پھر لوگوں نے اتارا اپنے عہدے سے، بادشاہت کا اختتام ہوا، اور رومنوف ڈائنیسٹی کا آفیشیل اینڈ ہو گیا۔ اس کے بعد 10 سال تک رشیا کے اندر ایک بہت بڑی سول وار چلتی رہی، جس کے بعد 1922 کے اندر فائنلی USSR کی برتھ ہوئی، اور ولادیمیر لینن کو لوگوں نے اپنا لیڈر مان لیا۔ ولادیمیر لینن کی وجہ سے رشیا میں آج کمیونزم کا نظام بہت سکسیسفلی اپلیکیبل ہے۔ اسی کی وجہ سے دنیا میں صرف 2 کنٹریز ہیں، ایک چائنا، ایک رشیا، جہاں پہ کمیونزم کا نظام پراپرلی اپلیکیبل ہے، جہاں پہ کوئی کیپٹلسٹ حکومت نہیں ہے۔ ہمیشہ سے وہاں پہ کمیونزم کی ہی بات ہوئی ہے، اور وہاں کے لوگ اسپیشلی جو رولنگ کلاس ہے، وہ ابھی تک کمیونزم کے نظام پہ بلیو کرتی ہے۔ گائز، یہ ایک شارٹ اوور ویو تھا رشین ریولوشن اور سٹارٹنگ آف دا برتھ آف USSR کا۔ اب نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے کہ لینن کی لیڈرشپ کے اندر USSR نے کتنی ترقی کی، اور سیکنڈ ورلڈ وار تک اس کا کیا رول رہا، جوزف اسٹالن کون تھا، لینن کے بعد جوزف اسٹالن کے پاس پاور کس طرح منتقل ہوئی، یہ ہم دیکھیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بہت جلد پہنچیں، تو آپ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔